आप सब पर सलामती हो। अहमद जहांगीर का लिखा हुआ है, इससे पहले कहीं इम्कान के मीनारे पर हम मिले होंगे किसी दूसरे सैयारे पर। यार लबरेज निगाहों से ज़ियारत तेरी, रोशनी आए गिरे चश्म के अंधियारे पर। तहय्युर के किसी बाग उतर जाते हैं और मिलते हैं कमालात के फव्वारे पर। हाथ आ जाए तबस्सुम का तेरे फूल कभी, पांव पड़ जाए कभी आह के अंगारे पर। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक दिन कोई सौदागर अकबर के पास चंद उम्दा घोड़े लेके आया। बादशाह ने घोड़ों को पसंद किया और हुक्म दिया कि इसी किस्म के घोड़े और लेके आओ, और उसके वास्ते 1,00,000 रुपया पेशगी दिलवा दिया। थोड़े अरसे बाद बादशाह ने मुल्ला दो प्याजा को हुक्म दिया कि मुल्क के बेवकूफों की एक फहरिस्त तैयार करके दिखलाओ। उसने चंद एक नाम लिख के बादशाह की खिदमत में पेश कर दिए, मगर उन सब के अंदर बादशाह का नाम सरे फहरिस्त था। बादशाह उसे देख के हैरान हुआ, उसकी वजह दरियाफ्त की। मुल्ला साहब ने फरमाया कि आपने बेसोचे समझे 1,00,000 रुपया सौदागरों को दिलवा दिया और वो अब शक्ल भी नहीं दिखलाएंगे। बादशाह ने कहा कि अगर वो ले आए तो? मुल्ला कहने लगा कि अगर ले आए तो आपका नाम काट के उनका लिख दूंगा। बादशाह उसका जवाब सुन के लाजवाब हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रुकन सिंध असम्बली गुलाम रसूल अण्णर ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर बशीर मेमन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई रहनुमा गुलाम रसूल अण्णर ने मुलाकात की। मुलाकात के बाद गुलाम रसूल अण्णर ने कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और बशीर मेमन की क़यादत पे हम एतमाद करते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। दूसरी जानिब बशीर मेमन का कहना था कि गुलाम रसूल का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान नवाब शाह की सियासत के अंदर अहम किरदार होगा। गुलाम रसूल जिला नवाब शाह के इलाके सकरंड से मेंबर प्रोविंशियल असम्बली मुंतखब हुए थे। अब उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर ली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्राफ सिंध के अंदर तकरीबन 36% के ऊपर है अभी हालिया सर्वे में, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ग्राफ 3% के ऊपर है। गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रुकन कौमी असम्बली सरदार आशिक गोपांग और सरदार आमिर तलाल गोपांग ने भी नून लीग में शमूलियत का ऐलान किया था। दोनों रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ से मुलाकात में नून लीग में शमूलियत का ऐलान किया, जिसपे शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि इज्तमाई कोशिशों से पाकिस्तान को मुआशी बहरानों से निकालेंगे। मैं ये समझता हूं कि मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जो शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कह रही है कि हमारी ताकत के अंदर इजाफा हो रहा है, तो उनकी ताकत के अंदर इजाफा हो या ना हो, वो जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर शमूलियत हासिल कर रहे हैं उनकी ताकत में कमी वाकई जरूर होगी और उन्हें देखने को मिलेगा। ये मेरा कोई जाती अनाद नहीं किसी से, जाती मुखालिफत नहीं किसी से, नजरियाती इख्तलाफ भी शायद कम हो, लेकिन सियासत के तौर के ऊपर तर्ज सियासत पे इख्तलाफ है, और तर्ज सियासत को देखते हुए ज़मीनी हकाइक जो हैं उसी को मद्देनजर रखते हुए मैं ये बात कर रहा हूं। जिस तरीके से कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा अरबाब आलमगीर और उनकी एहलिया आसिमा अरबाब आलमगीर ने भी पार्टी को छोड़ने का ऐलान कर दिया, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उनसे भी राबिता कर रही है कि आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर शामिल हो जाएं। अब क्यों लगता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर शामिल करना, और पहले जो कहानी सुनाई जिसके अंदर मुल्ला दो प्याजा ने कहा था कि अगर वो वापस आ गए तो उनका आपका नाम काट के उनका नाम लिख दूंगा, और उसको मैं ये इससे रिलेट कर रहा हूं, इन वजूहात के बायस कि एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होती है और एक्स के ऊपर वो वायरल होती है। उसके अंदर यह है कि एक लीगी उम्मीदवार जो है वो वोट मांगने जाते हैं और आगे से डंडों के साथ उनकी पिटाई की जाती है। अब वो मुस्तनद है या वो गलत है, इस बारे में मुख्तलिफ आरा पाई जा रही हैं, लेकिन 70% आरा के मुताबिक वो वीडियो मुस्तनद नहीं है। लेकिन एक और वीडियो भी है जिस वीडियो के अंदर उम्मीदवार जो है वो जाता है और उम्मीदवार जाके ये बात करता है कि अगले इलेक्शन में आप मुझे वोट दें, मैं लीगी उम्मीदवार हूं और नून लीग की तरफ से मेरा टिकट जो है वो कंफर्म हो चुका हुआ है। तो आगे से जवाब दिया जाता है कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर तो हम आपको आपकी पार्टी को वोट नहीं देंगे। आगे से जवाब दिया जाता है कि हमारी बात हो चुकी है, हुकूमत हमारी आएगी।
اور تم لوگ ووٹ نہ بھی دو تب بھی میں جیت جاؤں گا. تو اس پہ ان کی خاص تواضع کی جاتی ہے. تھپڑوں کی بارش ہوتی ہے, مارا جاتا ہے, ڈنڈوں کا استعمال نہیں ہوتا, تھپڑ مارے جاتے ہیں, اور پھر بتایا جاتا ہے کہ ووٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا. ہمارے دروازے کے اوپر اگر کوئی آئے گا تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ کسی اور جماعت کا بھی ہوگا. تو اسی طریقے سے آؤ بھگت کی جائے گی, اور پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کو یہاں پہ آنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, اور ہم الیکشن والے دن اس کو ووٹ دیں گے. وہ کہتے ہیں کوئی بھی کھڑا کر دیں. اب اس کے اندر ہم زمینی حقائق دیکھیں. کچھ ویڈیوز گردش کر رہی تھی, جس طرح فاروق حبیب صاحب فیصل آباد میں وہ علاقے میں نکلے ہوئے ہیں, ایک سی سی ٹی وی فوٹیج ہے جس میں گھر کے باہر وہ موجود ہیں, باہر گارڈز بھی کھڑے ہیں ان کے, اور وہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ووٹ مانگنے گئے ہوئے ہیں. اب وہ ووٹ مانگنے گئے ہیں یا کسی سے میل ملاقات کے لیے گئے ہیں یہ الگ معاملہ ہے, لیکن ووٹ مانگنے کے لیے اسی طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا. جب پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے ووٹ مانگا جائے گا, آئی پی پی کی طرف سے ووٹ مانگا جائے گا, وہ جو گزشتہ دور حکومت میں کیبنٹ کا حصہ تھے ان کی جانب سے ووٹ مانگا جائے گا, تو صورتحال ایسی ہی ہوگی. ایک اور شمولیت ہوئی استحکام پاکستان پارٹی میں, علی نواز اعوان صاحب چلے گئے, سابق صوبائی وزیر سردار آصف نقوی چلے گئے. اب یہ جو لوگ اس پارٹی کے اندر شامل ہو رہے ہیں تو ماضی کو ذرا ملاحظہ کریں. ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو لوگ منظر عام پہ آتے تھے, جن میں یہ فاروق حبیب صاحب کا بھی نام تھا, بے شمار ایسے نام ہیں. آپ مراد سعید صاحب کا نام لے لیں, آپ بہت سے ایسے نام لے لیں جو پہلی بار سیاست کے اندر آئے. محمود مولوی صاحب کا نام لے لیں جو اب آئی پی پی کے اندر موجود ہیں. بے شمار ایسے نام ہیں جو پہلی بار سیاست کے اندر آئے. جس طریقے سے گورنر سندھ پہلی بار سیاست میں آئے, جس طریقے سے اور کراچی کی بہت سی شخصیات پہلی بار سیاست کے اندر آئیں. پنجاب سے نوجوان ابھرے اور نوجوانوں نے تگڑے امیدواروں کو شکست دی. لیکن اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ بھائی یہ دودھ میں پانی ملایا جا رہا ہے. لیکن اب کی بار جب پانی میں دودھ ملانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو آپ کے مد مقابل کسی بھی کمزور امیدوار کو بھی اگر کھڑا کر دیا جائے تو اس وقت نظریات کا ووٹ ہے, اور وہ نظریات کا ووٹ اسی طرح کی آؤ بھگت کا آپ کو سامنا کروائے گا کہ ایک طرف کہا جائے گا کہ ووٹ اس کا جو ہمارے دروازے پہ نہیں آئے گا, لیکن جو دروازے پہ آئے گا اور وہ ٹیگ لے کے آئے گا کسی خاص جماعت کا جس نے الیکٹیبلز کے لیے دروازے کھولے, وہ ٹیگ لے کے آئے گا اس کا جو یہ اب آ کے ہمیں لالی پاپ دے رہے ہیں اور ہمیں آ کے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو اس سارے گھن چکر سے نکالیں گے اور معاشی گرداب سے نکال کے آپ کو بہتری کی جانب گامزن کریں گے. تو ہم نے ان کو آزما لیا ہے, کیونکہ ان لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب گھر کے اندر باپ اگر یہ کہے کہ بیٹا سسٹم کو اس طریقے سے چلاتے ہیں, موبائل کا استعمال اس طریقے سے کرتے ہیں, تو وہ آگے بڑھ کے بتائے گا کہ بابا اب لکھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی, اب وائس ٹائپنگ بھی ہو جاتی ہے اگر آپ موبائل کے اوپر کریں. تو ان کی نظریات تبدیل ہیں, وہ آگے کی سیاست چاہتے ہیں, وہ جدت پسندی کی سیاست چاہتے ہیں. تو جدت پسندی کی سیاست آپ کے اندر موجود نہیں ہے, آپ عہد رفتہ کی سیاست کے اندر ہیں, اور عہد رفتہ کی سیاست اس حال کے اندر ایڈجسٹ ہوتی دکھائی نہیں دے رہی, جس کی وجہ سے آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اور حقائق اس کے بالکل مختلف ہوں گے. آنے والے دنوں میں خبریں بہت سی آتے رہیں گی کہ وہ ٹوٹا اس پارٹی میں, وہ ٹوٹا اس پارٹی میں, وہ ٹوٹا اس پارٹی میں. یہ چہرے ہی صرف تبدیل ہوں گے, ووٹ بینک نہیں تبدیل ہونے والا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.